बिना तमहीद नायाब भाई अर्ज करता हूँ कि तारीख के पन्नों पे समाता ही नहीं है। बिलाल भाई, तारीख के पन्नों पर समाता ही नहीं है। कद सातवें इमरान का कुछ इतना बड़ा है। तारीख के पन्नों पे समाता ही नहीं है। बिलाल भाई सनद है नया भाई, तारीख के पन्नों पे समाता ही नहीं है। तारीख के पन्नों पे समाता ही नहीं है। कद सातवें इमरान का कुछ इतना बड़ा है। मौलाइयों तज़मीन देखिएगा कि ऐ ताज उन्हें कैसे कहूँ मैं रज़ी अल्लाह। ऐ ताज उन्हें कैसे कहूँ मैं रज़ी अल्लाह, जब मूसी काज़िम की रज़ा रब की रज़ा है। जब मूसी काज़िम की रज़ा जब मूसी काज़िम की रज़ा रब की रज़ा है। और बहरहाल एक मतला कुछ अशार और समात कर लें इसी ज़मीन पे और इसी मिसरे पे कि वो सब्र वफ़ा और शजाअत का खुदा है। ये एक मिसरा फैज़ाबाद का हुआ था नायाब भाई, तो हमने 4 मिसरे कह लिए, लेकिन ये ज़मीन है तो मैंने सोचा इस कलाम को पेश कर दूं कि अब्बास जरी इसलिए कुरान वफ़ा है। अब्बास जरी इसलिए, यह भी बिलाल भाई कुछ महीने पहले फैज़ाबाद का मिसरा था कि अब्बास वो सब्र वफ़ा और शजाअत का खुदा है। तो मुझे याद आ गया तो मैंने कहा क्यों ना इस कलाम को भी पढ़ दिया जाए कि अब्बास जरी इसलिए कुरान वफ़ा है, ये थाम के हसनैन की उंगली को चला है। मौला ये देखिए, अगर मिसरे आपकी दिल की गहराइयों में उतरे तो थोड़ा सा हाथ और दुआ से ज़रूर नवाजिएगा। अब्बास जरी इसलिए कुरान वफ़ा है, ये थाम के हसनैन की उंगली को चला है। दिन रात जिसे सारे रसूलों ने पढ़ा है, दिन रात जिसे सारे रसूलों ने पढ़ा है, उस प्यास के कुरान को गाजी ने लिखा है। दिन रात जिसे सारे रसूलों ने पढ़ा है, अदब दिन रात जिसे सारे रसूलों ने पढ़ा है, दिन रात जिसे सारे रसूलों ने पढ़ा है, उस प्यास के कुरान को गाजी ने लिखा है। सुरूर भाई शेर देखिएगा नायाब भाई कि जब हुर के ख्यालों में ढला नहर का पानी, जब हुर के ख्यालों में ढला नहर का पानी, अब्बास ने तब मश्क सकीना में भरा है। जब हुर के ख्यालों में ढला नहर का पानी, अब्बास ने तब मश्क सकीना में भरा है। मातम के चरागों को जो बुझने नहीं देती, मातम के चरागों को जो बुझने नहीं देती, वो हजरत अब्बास के परचम की हवा है। मातम के चरागों को जो बुझने नहीं देती, मातम के चरागों को जो बुझने नहीं देती, वो हजरत अब्बास के परचम की हवा है। और मांगा है नमाजों में जिसे शेर खुदा ने, मांगा है नमाजों में जिसे शेर खुदा ने, मांगा है नमाजों में जिसे शेर खुदा ने, वो सब्र वफ़ा और शजाअत का खुदा है। ज़की भाई वो सब्र वफ़ा और शजाअत का खुदा है। उस रोज से कद बढ़ गया मेराज नबी का। बिलाल भाई उस रोज से कद बढ़ गया मेराज नबी का, सर शाह का जिस रोज से नेज़े पा गया है। उस रोज से कद बढ़ गया मेराज नबी का, उस रोज से कद बढ़ गया मेराज नबी का, सर शाह का जिस रोज से नेज़े पा गया है। और मुर्दा न समझ ले कहीं इस्लाम को दुनिया, मुर्दा न समझ ले कहीं इस्लाम को दुनिया, खुर्शीद भाई मुर्दा न समझ ले कहीं इस्लाम को दुनिया, सरवर ने यही सोच के कुरान पढ़ा है। मुर्दा न समझ ले कहीं इस्लाम को दुनिया, मुर्दा न समझ ले कहीं इस्लाम को दुनिया, सरवर ने यही सोच के कुरान पढ़ा है। और कहते हैं जिसे हजरत अब्बास की गैरत, कहते हैं जिसे हजरत अब्बास की गैरत, वो ज़ैनब कुलसूम के एक सर की रिदा है। मैं लखनऊ की जमीन पे शेर पढ़ रहा हूं। कहते हैं जिसे हजरत अब्बास की गैरत, वो ज़ैनब कुलसूम के एक सर की रिदा है।
وہ زینب و کلثوم کے ایک سر کی ردا ہے، وہ زینب و کلثوم کے ایک سر کی ردا ہے، اور چلو میں لیا پھینک دیا منہ نہ لگایا، چلو میں لیا پھینک دیا منہ نہ لگایا، عاشور کو پانی کو ملی ایسی سزا ہے، چلو میں لیا پھینک دیا منہ نہ لگایا، عاشور کو پانی کو ملی ایسی سزا ہے، اور لے جائیں گی جنت تمہیں خود ثانی زہرا، شرط اتنی ہے کہ مکمل ہو عقیدہ تیرا، ذکر حیدر کا تو مردوں کو جلا دیتا ہے، لے جائیں گی جنت تمہیں خود ثانی زہرا، ایک بوند بھی آنکھوں میں اگر اشک ازا ہے، ایک بوند بھی آنکھوں میں اگر اشک ازا ہے، تقدیر نمازوں کی جسے کہتا ہے کعبہ، تقدیر نمازوں کی جسے کہتا ہے کعبہ، وہ خاک شفا خاک شفا خاک شفا ہے، وہ خاک شفا خاک شفا خاک شفا ہے۔ اور آخری مقطع کے شعر دیکھیں کہ اے تاج جہاں پڑھتا ہے کعبہ بھی نمازے، اے تاج جہاں پڑھتا ہے کعبہ بھی نمازے، وہ کربو بلا کربو بلا کربو بلا، اے تاج جہاں پڑھتا ہے کعبہ بھی نمازے، وہ کربو بلا کربو بلا کربو بلا ہے۔ بھائی ایک مطلب اور دو تین شعر آخر میں کہ ہے یہ رسول کا منبر کوئی کہیں بیٹھے، یہ رسول کا ذکی بھائی کہیں بیٹھے، فدوی بھائی، ہے یہ رسول کا منبر کوئی کہیں بیٹھے، سرکار ہے یہ رسول کا منبر، خورشید بھائی ایک ایک شعر پہ توجہ کو طالب ہوں، ہے یہ رسول کا منبر کوئی کہیں بیٹھے، مگر جگہ پر نبی کی کوئی نہیں بیٹھے۔ ارے مولائیوں، ہے یہ رسول کا منبر کوئی کہیں بیٹھے، ہے یہ رسول کا منبر کوئی کہیں بیٹھے، مگر جگہ پر نبی کی کوئی نہیں بیٹھے، بڑھا کے پاؤں کو اپنے یہ تین زینوں سے، جہاں مقام نبی تھا علی وہیں بیٹھے، بڑھا کے پاؤں کو اپنے یہ تین زینوں سے، جہاں مقام نبی تھا علی وہیں بیٹھے، بڑھا کے پاؤں کو اپنے یہ تین زینوں سے، جہاں مقام نبی تھا علی وہیں بیٹھے، ہے کون صاحب کی صورت یہ سب نے دیکھا ہے، ہے کون صاحب کی صورت یہ سب نے دیکھا ہے، نبی جھٹک کے جو ہاتھوں کی آستین بیٹھے، ہے کون صاحب کی صورت یہ سب نے دیکھا ہے، نبی جھٹک کے جو ہاتھوں کی آستین بیٹھے، نقاب رخ سے الردی غدیر نے بڑھ کر، ابتدا میں آپ نے تقریر سنی ہے، نقاب اور رخ سے الردی غدیر نے بڑھ کر، نبی کے تخت پر جتنے بھی نامچی بیٹھے، نقاب رخ سے الردی غدیر نے بڑھ کر، نبی کے تخت پر جتنے بھی نامچی بیٹھے۔ اور یہ شعر دیکھیں کہ یہ کہہ کے اٹھ گیا ہرملا کے پہلو سے، ذکی بھائی آخری شعر، آخری شعر مولائیو زحمت تمام، بلال بھائی، یہ کہہ کے اٹھ گیا ہرملا کے پہلو سے، ہم بے ادب کے کبھی درمیان نہیں بیٹھے، یہ کہہ کے اٹھ گیا ہرملا کے پہلو سے، یہ کہہ کے اٹھ گیا ہرملا کے پہلو سے، ہم بے ادب کے کبھی درمیان نہیں بیٹھے، میں شعر پڑھتا ہوں اے تاج بس وہیں جا کر، یہ اہل علم جہاں بن کے سامعین بیٹھے، میں شعر پڑھتا ہوں اے تاج بس وہیں جا کر، یہ اہل علم جہاں بن کے سامعین۔ بہت شکریہ۔